اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ میرے ساتھ آج یہاں اس مبارک دن، اس مبارک محفل میں میرے ساتھی جناب لطیف خان چیئرمین، سینئر ڈائریکٹر معظم حسین، جناب عبدالرحیم بانعیم صاحب جو ہمارے سرپرست، اور میرے تمام ڈائریکٹرز، میرے ساتھیوں، پرنسپلز اور تمام ایچ او ڈیز، ہمارے لیڈیز اینڈ جینٹس، پوری ایم ایس فیملی، میں آج کا دن، یہ مبارک دن ان لوگوں کے نام جنہوں نے اپنے آپ کو شمع بنا دیا جہاں کو روشن کرنے کے لیے، آج کا دن ان تمام لوگوں کے نام جنہوں نے دن اور رات کی اپنی مشقتوں کے ساتھ اپنے تمام گھریلو اور تمام مصروفیتوں کو آگے پیچھے کرتے ہوئے ایک ٹرو سینس میں اپنے آپ کو نیشنل بلڈرز کہلانے والے میرے سامنے جو بیٹھی ہوئی ایم ایس فیملی کے نام، آج کا دن ہمارا ایسا ہو جس کی کبھی شام نہ ہو، بس ایسا دن ہمارے زندگی میں ہمیشہ سرخرو، اور ہم کو اس نیشن کی بہت ساری خدمات کرنے کا موقع ملے۔ آج کا دن ہم تمام ٹیچرز سے مخاطب کرنے کا جو مجھے موقع ملا ہے، تو ایک بات کی طرف میں توجہ دلانا چاہوں گا۔ جو کل اسی جگہ پریس کانفرنس ہوئی تھی، اس میں ہم نے اپنی آواز لگائی تھی کہ ہمارے اسٹاف ممبرز نے ہمیشہ ہمارے بچوں کی نہ ہی تعلیم اور تربیت کا نظام چلایا ہے، وقت پڑھنے پہ اپنی تمام صلاحیتوں کو دیا ہے، اور کل، یعنی کہ میں آج کی بات کر رہا ہوں، جنہیں میں کل کہا تھا، ہمیشہ خون پسینہ جو کہتے ہیں ہم، پسینہ تو ہمیشہ کلاس روم میں آپ بہاتے آئے ہیں، آج کا دن ایک خون دینے کا بھی دن ہے آپ کے لیے، اس نیشن کے تمام بچوں کے لیے، وہ تلسمیہ کے تمام نونہالوں کے لیے جو موت اور زندگی کی ہمیشہ لڑائی لڑتے ہیں، جس کو مہینے میں 2 وقت خون کی ضرورت پڑتی ہے، اگر ایک خون کا خطرہ بھی آج ہمارے اس مبارک دن اگر ہمارے ان بچوں کے کام آتا ہے، تو اس سے اچھی بات کوئی اور نہیں ہے۔ میں میرے تمام یہاں بیٹھے ہوئے صحت مند تمام ہمارے اسٹاف ممبرز جو جینٹس بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں، اور میری بہنیں اور یہاں میرے اسٹاف جو بیٹھا ہے، اگر آپ ماشاءاللہ خون دینے کی اگر حالت میں ہے تو تھوڑا سا خون دیجئے ان بچوں کے لیے جو پیچھے اس کا انتظام کیا گیا ہے۔ یقیناً ہمارے اس
उन तमाम बच्चों के लिए काम में आएगा जिनकी जिंदगियां हम संवारने के लिए हम अपने आप को तो हमेशा रखे हैं और जिंदगियां बचाने में भी हम आगे रहेंगे इंशाअल्लाह। आज हम सब यहां जो बैठे हैं यकीनन एक प्राउड फील कर रहे हैं कि हम एक ऐसे इंस्टीट्यूशन से वाबस्ता हैं जहां ना ही बल्कि बच्चों की तालीम और तरबियत का नज़म होता है, बल्कि यहाँ के स्टाफ ज्वाइन करने वालों का भी हमेशा एक इंटेंशन रहा है और उनके फैमिली मेंबर्स का भी एक इंटेंशन रहा है कि हम ये इदारों से वाबस्ता होना चाहते हैं। ऐसे इदारे जो इस तालीमी मैदान में अपना 30 साल का सफर मुकम्मल कर कर आगे जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज कमोपेश हमारे तमाम मुल्क भर में हैदराबाद, मुंबई, दिल्ली, कानपुर और दिगर तमाम स्टेट्स में आज एमएस की जो ब्रांचेस हैं 105 ब्रांचेस का हमारा अमला यहाँ बैठा हुआ है जो मुझे सुन रहा है और कुछ ब्रांचेस हमारे लाइव हैं जो आज हमको देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं, मुझको सुन रहे हैं। मैं मुंबई वाले हैं हमारे साथ, दिल्ली वाले हैं, कानपुर वाले हैं, सारे स्टाफ मेंबर्स आज आपका हिस्सा बने बैठे हैं। मैं अभी थोड़ी देर पहले रिक्वेस्ट की अगर हो सकता है तो उनको भी आपके दीदार कराएं, स्क्रीन पर हमारी टेक्निकल टीम काम कर रही है। हम यहां तक जो पहुंचे हैं, मेरे यहां बैठे हुए काबिल जो मैं आज आपको नेशनल बिल्डर्स से खिताब करना चाहूंगा, यकीनन हमारे लिए तो टीचर्स डे है। मुझे और आपको ठहरा करने वाले उन तमाम असातिज़ा को भी आज याद करने का दिन है। आज हम सब भी उनको मुबारकबाद देने का दिन है और उनको अपनी दुआओं में शामिल करने का दिन है। इससे अच्छा मुबारक दिन कोई और नहीं हो सकता। जहां के इदारों से 40,000 बच्चे जुड़े हुए हैं और कमोपेश हमारे जो स्टाफ मेंबर्स हैं वो 3,000 के आसपास का अमला आज यहां देखकर हमारी आंखें खुशी से बहुत चमक रही है कि अल्लाह पाक ने हमें इतना अच्छा मौका हमें अता फरमाया और एक माहौल हमें दिया इस खास निस्बत से जो आज हम सब जमा हैं यहाँ। हम सब प्राउड फील कर रहे हैं। मेरे तमाम टीचर प्राउड टीचर्स ऑफ द नेशन का बैच लगाकर आज आए हैं। वो आज फील कर रहे हैं कि आज हमारा दिन है। यकीनन कुछ लोग कई साल पहले एक टीचर बनकर भाग दौड़ करते हुए बच्चों के दरमियान जाकर अपनी सलाहियतों को बांटते हुए उनकी चेहरों की मुस्कुराहट को समेटते हुए आगे बढ़ते रहे। धीरे धीरे लोग उनके साथ जुड़ते गए, एक काफिला बनता गया, एक कारवां बनता गया। जो हमने देखे थे कभी ख्वाब वो अच्छा याद है। हम लोग कई वक्त उसको याद कर कर मुस्कुराते हैं और हंसते हैं, माजी को याद करते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। शायद आप लोगों में से कितनों को याद है नहीं पता। वो काफी जमाना पहले एक
न्यूज रील आती थी, एक न्यूज रील चलाया जाती थी थिएटर में, खास तौर पे एक न्यूज रील चलती थी, 4 मिनट सिगरेट की वो न्यूज रील थी। वो उसको सिगरेट का एड था वो एक्चुअली, मगर वो हमारे ख्वाब से कहीं दूर नहीं था। हम साथी यानी कि मैं, लतीफ, मौजम, खास तौर पर थिएटर को वो एड देखने के लिए जाते थे जो पिक्चर की शुरुआत में लगती थी। उस जमाने में विको बगजयंती जैसे विको टर्मरिक, और वो पता नहीं वो प्रोडक्ट है या नहीं पता, और 4 मीनार का भी आता था, तो हम लोग बिल्कुल एक अटेंशन के साथ देखते थे। चंद साथी ऐसे सिगरेट पीते पीते बैठकर सोचा करते थे कि कैसे हम इसको बड़ा करें, कैसे हम इसको आगे लेके जाएं। वो सिगरेट पीने वाला जो ऐड था एक थॉट प्रोसेस को काम करता है, जैसे उनकी अपनी मार्केटिंग की स्ट्रैटेजी हुई करती थी, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं था, मगर हमारा फोकस उस पे था। वो एड में ये बताया जाता था कि वो सोचकर साथी बैठकर एक बड़े टेबल पर बैठकर उसको एक डायग्राम्स प्लान डालते डालते, एक लकीरें खींचते खींचते, देखते ही देखते एक बड़ा कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर बनता हुआ, और कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर में बैठकर वो साथी काम करते और वो कॉर्पोरेट कल्चर को देखते, तो वो हम लोग वो मंजर को देखकर हमारे दिल और दिमाग में उसको समाकर और खुश होकर कहते कि यकीनन हमको एक दिन ऐसे ही करना है। मैं आज अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं, अल्लाह पाक का बेइंतहा, जिन्होंने हमारी जिंदगी में ये ख्वाब को हकीकत में बदल दिया है। इतना बड़ा काफिला जो हमारे तसव्वुर से भी ज्यादा अल्लाह ने हमको दिया है। हम जितने सिजदों में जाकर उसका शुक्र अदा करे कम है। उस जर्नी के साथ जो हमारे काफिले में लोग जुड़ते गए और हमारे बीच एक बॉन्डिंग बनती गई, जैसे जैसे कुछ साल गुजरते गए, मैं मौजम लतीफ के साथ एक बॉन्डिंग बनती गई और हमारे यंग डायरेक्टर्स की टीम भी हमारे साथ जुड़ते चले गई, प्रिंसिपल्स भी जुड़ते गए और पूरे हमारा अमला भी जुड़ता गया, और हमारे अंदर बॉन्डिंग का जो मियार था, जो ट्रस्ट का मियार था, जो लॉयल्टी थी, जो एतमाद था, वो काफी हद तक अपने आप को सवार कर आगे लेकर एक मिसाल बनाकर आगे बढ़ते गए। और वो लॉयल्टी का हिस्सा मैं आज हमारे साथ इस जर्नी में जो खास तौर पर रहे हैं, मैं चंद एक नाम लूंगा उनके, यकीनन आज लेना उसका हक है। कौसर मैडम को जो प्री प्राइमरी स्कूल में अपॉइंट किया गया था, जो मैंने ही उनका अपॉइंटमेंट किया था, एज ए फ्रंट ऑफिस एग्जीक्यूटिव उनका अपॉइंटमेंट हुआ था। वो आज प्री प्राइमरी की तमाम माशाल्लाह हमारी जो फर्स्ट ब्रांच है उसको लीड करती है इन द कैपेसिटी ऑफ ए प्रिंसिपल। ये लॉयल्टी का रिवॉर्ड है, जो लॉयल्टी पे उनको मिला है, उनके डेडिकेशन पे मिला है। अगर उसी तरीके से मैं जिया साहब का नाम लूं, उनका अपॉइंटमेंट एज मैथमेटिक्स के टीचर जैसे हुआ था। वो आज ऑर्गेनाइजेशन में कई साल से हमारे साथ प्रिंसिपल के पोस्ट पे फाइज़याब हैं। अफरोज मैडम को मैंने मैथमेटिक्स के लिए अपॉइंट किया था। ये मेरे हाथ पे होने वाले अपॉइंटमेंट से मैं जिसको फख्र के साथ हमेशा कहता हूं, जो मेरी आंखों ने परखा था और मेरी आंखों ने इसको देखा था, मेरे अल्लाह ने मुझे सलाहियत दी थी। और वो प्रिंसिपल आज प्रिंसिपल के पोस्ट से भी आगे निकलकर माशाल्लाह एक बोर्ड की मेंबर बन गई हैं। वो आज यहां नहीं है, उनकी मुबारकबाद आप तक पहुंचाने के लिए वो कह रही थी। अगर मैं सारा यास्मीन को अगर भूलता हूं तो गलत होगा। सबकी दिलों की तारा बनी हुई है वो सारा यास्मीन। उनकी बेबस खिदमत मुझे अच्छा याद है। खदीफा को लेकर वो प्री प्राइमरी स्कूल में जब आई थी,
हदीक़ा की शुरुआत वहीं से हुई थी। और सारा यास्मीन जब हमारे पास फ्रंट ऑफिस को संभाला करती थी आसिफ नगर पर, वो भी फ्रंट ऑफिस एग्जीक्यूटिव से लेकर आज उनका सफर एक लॉयल्टी की बुनियाद पर आज एक ब्रांच माशाल्लाह हमारी नहीं बल्कि ब्रांच के डायरेक्टर हैं वो, और बल्कि एक बोर्ड की एक अहम मेंबर हैं जो काफी काम को अपनी सलाहियतों के साथ निभाती हैं। अगर मैं अंजुम मैडम का नाम लूं, यकीनन अंजुम मैडम को आसिफ नगर पर अपॉइंट किया गया था। वो एक टीचर के हैसियत से थी, मगर उनकी सलाहियतें, उनका डेडिकेशन, उनकी लॉयल्टी उनको एक बड़ी ब्रांचेस की आज प्रिंसिपल्स की हैसियत से जिम्मेदारी देकर चार मीनार जैसी ब्रांच है जो पुराने शहर की, उसकी जिम्मेदारी को संभालने के लिए उन्होंने बाखूब अंदाज से उसको निभाया है। ये हमारे साथ कारवां में जुड़ते गए लोग। शाहिदा मैडम का अगर मैं नाम लूं, शाहिदा मैडम की शुरुआत हमारी एकेडमी से हुई थी और उन्होंने बायोलॉजी सब्जेक्ट्स पढ़ाने के लिए हमारे पास थे। आज ऐसी ब्रांच वो संभालती हैं जिसको मिसाल है बॉयज की सबसे बिल्कुल ऐसी ब्रांच जिसमें ज्यादा से ज्यादा कसीर तादाद में हमारे एडमिशंस होते हैं। मसब टैंक ब्रांच की जो है वो प्रिंसिपल हैं, नहीं बल्कि वो प्रिंसिपल हैं, आज बोर्ड की मेंबर हैं और प्रिंसिपल्स के पूरे प्रिंसिपल्स की प्रिंसिपल हैं। ये उनकी डेडिकेशन, उनकी लॉयल्टी उनको वहां तक पहुंचा दिया। अगर मैं सादिक अली का नाम भूल जाऊं तो गलत होगा। सादिक अली ने मुझे कॉल किया था और कहा था कि हैदराबाद आने से मुझे क्या फायदा मिलेगा सर, आप मुझे बताओ, मैं आंध्रा में हूं, आंध्रा में अच्छा हूं। और सादिक अली को मैंने कन्विंस किया था कि तुम आ जाओ यहाँ, तुम्हारे लिए इंशाअल्लाह बहुत अच्छा होगा। और सादिक अली आज मुझे जब कभी भी मैं उनसे मुलाकात करता हूं तो इस बात का मुझे एहसास दिलाते हैं और बहुत खुश होते हैं मुझे याद दिलाकर। मैं उनका भी शुक्रगुजार हूं। आज ऐसी ब्रांच की जिम्मेदारी उन्होंने संभाली है कि जहां के रिजल्ट्स हमारे लिए फख्र हैं, बल्कि सारी उम्र के लिए बड़े फख्र हैं। बड़े बड़े रिजल्ट्स माशाल्लाह उन्होंने अपनी टीम के साथ दिया है। यकीनन अगर मैं नसीम मैडम का नाम लेता हूं तो वो भी एक टीचर के हैसियत से जब हमारे पास आई थी, आज वो प्रिंसिपल के हैसियत से राजेंद्र नगर के ब्रांचेस संभालती हैं। जाहिदा मैडम को मैंने देखा है, जाहिदा मैडम की सलाहियतें नहीं बल्कि ब्रांच को मलकपेट की संभाल रही है एज ए प्रिंसिपल। हम जब उनको कैड में रखे थे वो प्लानिंग में भी काफी अपने आप को आगे रखती थी। 4-4 आदमी 5-5 आदमी का काम वाहिद अकेली करा करती थी। उनकी लॉयल्टी और उनके डेडिकेशन ने उन्हें वहां पहुंचा दिया। अगर फरत मैडम को मैं शामिल करूं, ये भी टीचर थी। फरत मैडम आज प्री प्राइमरी की टीचर से लेकर एक सफर अपने टोली चौकी की प्री प्राइमरी ब्रांच की प्रिंसिपल बन चुकी हैं। नाजिमा मैडम इंग्लिश के टीचर थे, आज माशाल्लाह मुरादनगर की इतनी अच्छी ब्रांच, अभी आपने वीडियो देखे उसमें माशाल्लाह आपने प्यार और मोहब्बत के साथ बच्चों को जो ग्रूमिंग की, बल्कि हमारे बच्चे भी वहीं से पढ़ के निकले, आज डॉक्टर्स बने। और मेरी शान है और मैं तमाम वो ब्रांच का हमेशा कर्जदार हूं और हमेशा एहसानमंद हूं। और नाज़िमा मैडम और तमाम टीम का मैंने जितने नाम लिए, अभी जितने नाम मैंने प्रिंसिपल्स के गिने, कहीं ना कहीं मेरे बच्चों की जो डॉक्टर्स बनाने में भी और तमाम उम्मत के बच्चों को बनाने में भी इनकी सलाहियतें हैं, इनका डेडिकेशन है। आफरीन मैडम एक स्टूडेंट रह चुकी है एमएस की, वो भी आज माशाल्लाह प्रिंसिपल की हैसियत से आज सन सिटी ब्रांच को संभालती हैं। आबिदा मैडम, और वो भी माशाल्लाह आसिफ नगर की हैं, वो भी लॉयल्टी की बुनियाद पे, उनके डेडिकेशन की बुनियाद पे वो एक 22 ब्रांच माशाल्लाह मतलब हमारे चार मीनार की संभालती हैं। सोहेल सर मैथमेटिक्स के जो है टीचर जैसे अपॉइंट हुए थे और उन्होंने कैट सेल में उन्होंने कुछ साल काम किया और माशाल्लाह आज हमारी जो है बहुत ही अच्छी ब्रांचेस जो मलकपेट की संभालती हैं। तो ये सारे जितने मैंने नाम लिए ये वो लोग हैं जो हमारे कारवां में जुड़ते गए, काफिले बनते गए और कारवां बनता गया, आगे निकलते गए। आज माशाल्लाह इतना बड़ा जो मंजर है, मैं तमाम उनके साथ जुड़ने वाले जो तमाम टीचर्स हैं मैं उनको नहीं फरामोश कर सकता।
اور میں تمام وہ پراؤڈ پرنسپل جو بیٹھے ہیں یہاں فرنٹ میں، یقیناً آپ لوگوں کی بدولت، آپ کے ڈے اینڈ نائٹ کے ایفرٹس کی بدولت ہمارے فیس ویلیو پہ آپ ہر وہ مصیبت کو جھیل جاتے ہیں، ہر وہ تکلیف کو جھیل جاتے ہیں، پیرنٹس کی ناراضگی کو بھی آپ سن لیتے ہیں، لوگوں کی تکالیف کو بھی، کچھ ایسے سخت کلمات کو بھی آپ سنتے ہیں۔ ہم آج آپ کا احسان مانتے ہیں، آپ کی بدولت آج ہمارے انسٹیٹیوشن ہے، آج کی بدولت میرے تمام پراؤڈ ٹیچرز آف دا نیشن کی بدولت آج ہمارے انسٹیٹیوشن ٹھہرے ہوئے ہیں۔ ہم سبھی کے احسان مند ہے، پورے ہمارا مینجمنٹ آپ سب کا احسان مند ہے۔ اگر آج لائلٹی کی بات، میرے پاس بے شمار مثالیں ہیں، میں اگر بات کرتا جاؤں تو 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے ہو جائے گی، میرا وقت کا دائرہ مجھے نہیں دیتا، میں ابھی بھی وقت کو ایکسیڈ کر آگے نکل رہا ہوں، مگر میں آپ لوگوں کے نام لیے بنا میں اپنی بات کو ختم نہیں کر سکتا۔ یہ آج ہم فنکشن کر رہے ہیں، یہ آپ ہی کے ایفرٹس کا بدولت کا نتیجہ ہے، آج ہم لوگوں کو یہ عزت ملی ہے۔ 10 سال سے زائد میرے پاس جو نام ہے، جو نمبرز ہیں، جو ٹیچرز ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کا کیا کہنا؟ 15 سال سے جڑے ہوئے ہیں، ان کا کیا کہنا؟ جبھی کبھی ملتا ہوں، ان سے بات کرتا ہوں تو مسکرا کے کہتے ہیں، سر آپ لوگوں نے کیا کر دیا ہم کو، یہاں ادارہ چھوڑ کے جانا ہی دل نہیں بولتا، ہم کو بڑے بڑے آفرز آتے ہیں سر باہر سے، مگر آپ لوگوں کی محبت ہمیں ہمارے قدم کو نہیں بڑھانے دیتی، آپ لوگوں کا خلوص ہمارے کو آگے نکلنے نہیں دیتا، اور بچوں کے پیار اور محبت ہمارے پیروں میں زنجیریں ڈال دی ہے سر، ہم نکل نہیں پاتے۔ وہ تمام 15 سال سے زائد، آج 10 سال سے زائد، یقیناً اس طرف جو ایوارڈز رکھے ہوئے ہیں اس کے مستحق ہیں، آج انہیں وہ ایوارڈ ملنے جا رہے، لائلٹی ایوارڈز، جو 10 سال سے زیادہ سروسز دے کر جو ہمارے پاس کام کر رہے ہیں، وہ 125 ایسے سٹاف ممبرز ہیں جن کی 10 سے 15 سال کی سروسز ہے، ان لوگوں کے نام سے کلیپ بنتی ہے۔ اور دنیات میں ہمارا جو تعلیم و تربیت کا نظام چلانے والی جو بیک بون ہے، مولانا سمد صاحب کی جو ساتھ جڑی ہوئی تمام ٹیم ممبرز ہیں، اور میرا اسپیشلائزیشن ہے اس میں، میں اپنے آپ کو شریک مانتا ہوں، وہاں پہ ہم لوگ کچھ لوگوں کو انتخاب کر سپریم ٹیچرز 32 سپریم ٹیچرز کے ایوارڈ دینے جا رہے ہیں۔ ایسے تو بہت لوگ ہیں، مگر جس میں 37 ایسے لوگ ہیں جن کو ایوارڈ مل رہے ہیں۔ HODs کے بنا یہ کام نہیں تھا ڈپارٹمنٹس کو چلانا، HODs کو بھی آج ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے۔ وہ ایسے جو ہیں، آج ہمارے پاس 37 ممبرز HODs ہیں جو ہماری آرگنائزیشن کی بیک بون ہے، جو کارپوریٹ سسٹم پہ بیٹھ کر وہاں سے آرگنائزیشن کو چلاتی ہیں، بلکہ نظام کو دیکھتی ہیں، ہر سبجیکٹ میں جسٹیفیکیشن پارٹ کو پورا کرتی ہیں۔ 37 پرنسپلس ہیں، HODs 26 ہیں۔ اور اگر میں یہ ساری باتیں کہوں تو بہت ساری باتیں ایسی ہے، یہ سارے اس ٹیم کے ساتھ ایک چیز ہم سب جڑے ہوئے ہیں۔ ایک بات میں نے سنی ہے، دیکھیے ایک طالب علم کے اوپر جو ٹیچر محنت کرتی ہیں، ایک سروے کے مطابق ایک بات آئی میرے سامنے، میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ 25% جو لرننگ ہوتی ہے، ڈائریکٹ لرننگ، ڈائریکٹ، وہ ٹیچر کے ذریعے ہوتی ہے۔ 25% ڈائریکٹ لرننگ، اور 25% جو انہیں اور لرن کرتا ہے وہ اپنے کولیگز کے ساتھ لرن کرتا ہے، وہ کولیگز کو جو تیار کرتی ہیں وہ ٹیچر ہیں۔ جو 25% اس کو کولیگ سے ملتا ہے وہ بھی ٹیچر کی دین ہے۔ اس طریقے سے ہو گیا 50%، اور 25% جو اس کی لرننگ اور ہوتی ہے وہ اس کو سوسائٹی سے ملتی ہیں۔ وہ سوسائٹی کو جو کنٹریبیوشن ہے، جو وہ سوسائٹی کو تیار کرنے میں جو رول ہے، وہ بھی ٹیچر ہے۔ ٹیچر کے ہی رول سے ڈائریکٹ ملا، انڈائریکٹ پروسیس میں 25 ملا۔ اسی لیے
75% کو ڈسٹنکشن کہاں گیا؟ ڈسٹنکشن جو ایوارڈ ملتا ہے، ڈسٹنکشن جس کو ایوارڈ دیا جاتا ہے وہ 75% پر ہوتا ہے. تو وہاں کہیں نہ کہیں اسٹوڈنٹ کو اس لحاظ سے جا کر اپنے آپ کو تیار کرنا ہوتا ہے، اس میں رول ٹیچر کا ہی ہے. اور 25% اسٹوڈنٹ اپنے آپ سے کچھ کرتا ہے، اور اس اپنے آپ سے کرنے کے لیے اس کے اندر جو صلاحیتیں ڈالی جاتی ہے، اپنے آپ سے کرنے کی جو صلاحیتیں ڈالی جاتی ہے، وہ بھی ٹیچر ہے. اس طریقے سے ایک سروے کے مطابق یہ بات آئی ہے. تو میں اتنا ہی کہوں گا، آپ کیسے ٹیچر بننا چاہتے ہیں؟ میں سب سے پہلے ایک سوال کرنا چاہوں گا، آج یہاں بیٹھی ہوئی تمام آڈینس سے سوال کرنا چاہوں گا. آپ اپنے ٹیچرز کے نام یاد کریے، آپ اپنے ٹیچرز کے نام یاد کریے. شاید 2-4 نام یاد آ گئے ابھی آپ کے پاس، 1-2 نام فٹ سے یاد آ گئے. کیوں یاد آئے؟ اس لیے یاد آئے کہ آپ اپنی زندگی میں انہوں نے آپ کو انسپائر کیا، آپ ان سے انسپائر ہوئے، تبھی تو ان کے نام آج یاد ہے. اتنے سالوں کے بعد بھی آپ کو وہ ٹیچرز کے نام یاد ہے. تو میں یہ بات یاد دلا کر آپ کو ایک احساس دینا چاہتا ہوں، جب آپ کا اسٹوڈنٹ اس ادارے سے جب باہر جائے تو آپ ایسا سوچئے وہ آپ ہی کا نام لے، کسی اور کا نام لے، تو وہی آپ کی ریئل سکسیس ہے. سکسیس آف دا ٹیچر از دیٹ. تو میں جتنے نیشن کو ڈاکٹرز دیے ہیں، انجینئرز دیے ہیں، لائرز دیے ہیں، سائنٹسٹ دیے ہیں، پروفیشنلز دیے ہیں، بزنس مین دیے ہیں، آپ لوگ ہی دیے ہیں. آپ کو ہی پتا نہیں آپ نے کیا دیا ہے. تو بادشاہ بنانے والے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، خود بادشاہ نہ بن کر بادشاہ، کنگ میکر. لوگوں سے پوچھا گیا کنگ میکر بڑا یا کنگ بڑا؟ تو کہنے والوں نے کہا کنگ کبھی بڑا نہیں ہوتا، کنگ میکر بڑا ہوتا ہے، کنگ بنانے والا بڑا ہوتا ہے. تو آج آپ کے سر پہ وہ تاج ہے. میں ایک علامہ اقبال کے شعر کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. خودی کو کر بلند اتنا، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.